हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ड्रामा डायरीज़। आप मुझे ड्रामों के रिव्यूज़ करते हुए देखेंगे। एपिसोड 20 में नूरलैन को अपनी और मुर्तज़ा की तमाम तर बातें याद आती है जो उसने कही थी मुर्तज़ा को, और वो तमाम वाक़यात, तमाम बातें, तमाम वादे वो याद करती रहती है। वो अपने फ़ैसले पे मज़ीद गौर करती है कि क्या उसने सही फ़ैसला लिया है या नहीं, क्या उसने मुर्तज़ा को छोड़ के अच्छा किया, क्या उसके अमेरिका जाने का फ़ैसला ठीक था या नहीं। दूसरी तरफ नूरलैन के घर वाले भी बहुत उदास है उसके इस फ़ैसले से, स्पेशली उसके अब्बू। नूर के अब्बू बहुत डिसअपॉइंट है नूर से। एक तो वो मुर्तज़ा से शादी करने का फ़ैसला कर चुकी थी तहनीत के होते हुए भी, और अब वो मना कर चुकी है और अमेरिका जाने के लिए तैयारी कर रही है और अमेरिका जाने का फ़ैसला कर लिया है। नूर के वालिद अपने बहू से कहते हैं कि अब तो हम घर के बड़े ही नहीं रहे, ना ही उसका भाई घर का बड़ा रह गया है, तो वो ही घर की बड़ी है, सब इख्तियार उसके पास है अपनी ज़िंदगी के। नूर के वालिद कहते हैं कि हम अब नूर को कुछ भी नहीं कह सकते, ना कोई नसीहत दे सकते हैं, ना कोई बात कह सकते हैं, ना कोई फ़ैसला कर सकते हैं। वो इतनी खुद मुख्तार और इंडिपेंडेंट हो गई है कि कोई भी उसे कुछ भी नहीं कह सकता। यहाँ पे मुझे नूर का कैरेक्टर अच्छा भी लगता है और बुरा भी। नूर के तमाम तर फैसले बहुत अच्छे हैं और बहुत ही सही मायनों में है, मगर उसके चंद एक दो फैसले ऐसे हैं जो नूर का कैरेक्टर बुरा दिखा रहे ड्रामे में। मुझे लगता है पहली गलती ये कि उसे मुर्तज़ा से ठीक तरह से बात करनी चाहिए थी, सही लहजे में और सही तरीक़े में बात करनी चाहिए थी। उसे मुर्तज़ा को हर्ट नहीं करना चाहिए था, और ना ही उसके घर वालों को, स्पेशली उसकी अम्मी और बहन को। और यहाँ पे नूर एक और गलती ये भी करती है कि वो घर पे भी किसी को कुछ भी नहीं मानती, ना ही अपने अब्बू को, भाई को, और ना ही भाभी को। तो आई थिंक ये दो गलतियाँ जो नूर की बहुत बड़ी गलती है, बाकी सारे फ़ैसले उसके बहुत अच्छे। अच्छा, इस ड्रामे में मुझे नूर का कैरेक्टर बहुत पसंद आया क्योंकि वो बहुत बाइख्तियार और इंडिपेंडेंट है, उसके तमाम तर फ़ैसले बहुत सही है। मुझे मुर्तज़ा का भी कैरेक्टर बहुत पसंद है क्योंकि वो हर बात में नूर का जो है साथ देता है, पर यहाँ पे नूर से एक गलती हो जाती है, वो मुर्तज़ा से ठीक तरह से बात नहीं करती, अपनी बात नहीं मनवाती और ना ही अपने घर वालों को मनवाती है, बल्कि यहाँ पे वो थोड़ी ईगोइस्टिक हो जाती है, अपने ईगो से काम लेती है। उसे लगता है अब वो बाइख्तियार हो गई तो उसके एक ही कहने पे सब कुछ हो जाना चाहिए, सारे फ़ैसले तब्दील कर लेने चाहिए, मगर ऐसा नहीं होता। एपिसोड 19 में मुर्तज़ा नूर को समझाता है कि तुम्हारे इस फ़ैसले के पीछे सिर्फ तुम्हारा ईगो है, तुम्हें अपने ज़ात से आगे कुछ नहीं दिखाई देता, तुम्हें जो चाहिए बस तुम्हें वही करना है और किसी की परवाह नहीं, किसी रिश्ते की परवाह नहीं। एपिसोड 19 में सबको पता चल जाता है कि तहनीत प्रेग्नेंट है। तमाम तर घर वाले बहुत खुश हो जाते हैं, स्पेशली मुर्तज़ा की अम्मी और तहनीत के अम्मी, वो दोनों बहुत खुश होती है, बहुत सदक़े वारी जाती है मुर्तज़ा के और तहनीत के। मुर्तज़ा की अम्मी कहती है कि मैं इतनी खुश हूँ कि मैं सुबह से शुक्राने के नफ़ल पढ़ती जा रही हूँ और बस क्या कहूँ, इतनी खुशी है मुझे। तहनीत ने मुझे बहुत बड़ी खुशी सुनाई है। एक बात तो सच है कि नूर से गलती हुई है और उसने मुर्तज़ा को अपने हाथों से खो दिया, उसी की गलत डिसीजन थी। अगर उसका डिसीजन सही होता तो वो पछताती नहीं और डिनर के दरमियान से उठ के वो वॉशरूम में जाके रोती नहीं। तो मुझे लगता है हाँ, उससे गलती हुई है और वो पछता रही है। जब आप पछताते हो तो आपको लगता है आपसे कोई बहुत बड़ा गुनाह हो गया है या गलती हो गई है। तो नूर जितनी भी मतलब बाहर से दिखाए कि वो इंडिपेंडेंट है, वो सक्सेसफुल है, मगर अंदर ही अंदर उसे पता है कि उसने बहुत नुकसान किया है। नूर का कैरेक्टर टॉक्सिक नहीं है, ना ही नेगेटिव है, उससे वो गलती सरजद हो जाती है। शी इज़ ऑल्सो अ ह्यूमन बीइंग, बट मुझे लगता है कि हाँ, वहाँ पे उसे थोड़ी गाइडेंस चाहिए थी, थोड़ा टाइम लेना चाहिए था मुर्तज़ा को भी, और उससे भी इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए थी। वो वॉशरूम में आके रोती रहती है और कहती है अपने आप से कि मुर्तज़ा तुम एक दिन बहुत पछताओगे, मैं एक दिन इतनी कामयाब होके आऊँगी और तुम बहुत पछताओगे उस दिन। मुझे लगता है कि ना ही मुर्तज़ा बल्कि नूर भी खुद भी पछताएगी जहाँ पर भी वो होगी, क्योंकि वो मुर्तज़ा से सच्ची मोहब्बत करती थी और मुर्तज़ा भी उससे। मुझे लगता है इंसान की कीमत बहुत ज़्यादा है तमाम तर चीज़ों से, चाहे वो सक्सेस हो, बिज़नेस हो, पैसा हो, कुछ भी हो। यहाँ पे नूर को अपने सक्सेस या फ्यूचर के बजाय मुर्तज़ा को चूज़ करना चाहिए था।
کیونکہ وہ مرتضیٰ جو ہے نور سے خالص اور پیور محبت کرتا ہے، اور ایک انسان سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک اسپیشلی مرتضیٰ جیسے شخص ہے جو آپ سے اتنا محبت کرتا ہے اور آپ کے لیے کچھ بھی کرنا چاہتا ہے، اور اتنی پرانی محبت کو انسان بس ایک سکسیس کی وجہ سے نہیں چھوڑ سکتا، نہیں چھوڑنا بھی چاہیے۔ تو یہاں پہ نور سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اور دوسری جانب تہنیت مسلسل کوشش کرتی رہتی ہے کہ مرتضیٰ کو خوش رکھے، اس کے دل میں اپنا گھر بنائے۔ ایک طرف سے وہ کوشش کرتی رہتی ہے، ہر دن نئے کھانے بناتی ہیں مرتضیٰ کے لیے، اس کی ہر بات سنتی ہے اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت اچھے سے رہتی ہے، اپنی امی سے بار بار کال کر کے ریسیپیز منگواتی ہے۔ تہنیت بھی اپنا کام ہی کر رہی ہوتی ہے، پر اسٹل تہنیت کو بھی چاہیے تھا کہ وہ مرتضیٰ سے کم از کم شادی نہ کرے، کیونکہ وہ اس کے بیسٹ فرینڈ کا بوائے فرینڈ تھا۔ آئی تھنک یہاں پہ تہنیت سیلفش ہے۔ ایپیسوڈ 20 میں مرتضیٰ کی امی اور بہن کو کسی شادی پہ بلایا جاتا ہے اور وہ دونوں چلی جاتی ہے۔ مرتضیٰ کی امی کا دل نہیں کرتا، پر مرتضیٰ فورس کرتا ہے، اور تہنیت بھی کہ آپ دونوں جائے، کوئی بات نہیں، ہم سنبھال لیں گے پیچھے سارے گھر کو، جو بھی کام ہوگا۔ تبھی رات کو نور تہنیت کے پاس آ جاتی ہے کچن میں۔ نور جو ہے تہنیت کو بہت باتیں سناتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم مرتضیٰ کا دل خوش کرنے کے لیے بس اب ریسیپیز ہی ٹرائی کرتی رہنا، اور بس یہی کام ہے زندگی میں تمہارا، یا اسے کچن کے کھانے دو یا اس کی مرضی کی باتیں سنو، تمہارا تو بس یہی خواہش ہے، اور یہی زندگی، یہی منزل ہے تمہاری، بس یہی کام کرتے رہنا۔ تہنیت بھی اسے بہت برا بھلا کہتی ہے، بہت طعنے سناتی ہے ڈھکے چھپے الفاظوں میں۔ نور اسے بتاتی ہے کہ ہم دونوں تو بیسٹ فرینڈ تھے، ہم دونوں نے کتنے خواب دیکھے تھے ایک ساتھ کہ ہم یہ کام کریں گے، وہ کام کریں گے، ہم ترقی کریں گے اپنی زندگی میں، اپنے فیوچر کے بارے میں مزید سوچیں گے، یہ چیز ایکسپلور کریں گے، وہ چیز ایکسپلور کریں گے، مگر تم نے تو کچن ایکسپلور کرنا تھا۔ بہت برا بھلا کہتی ہے تہنیت کو، بہت اس کا دل جلاتی ہے، اور تبھی مرتضیٰ بھی آ جاتا ہے۔ اچھا، وہ مرتضیٰ سے کچھ نہیں کہتی اور چلی جاتی ہے۔ مرتضیٰ تہنیت سے پوچھتا ہے یہ کیوں آئی تھی، تبھی تہنیت بھی کہتی ہے، وہ کہہ رہی تھی میں نے بہت غلط فیصلہ کیا ہے آپ سے شادی کر کے، کیونکہ آپ مجھے کبھی بھی وہ محبت نہیں دے سکیں گے جو نور کو دے رہے تھے، اور بس میری زندگی اب کچن کی ہو گئی ہے۔ جہاں پر نور بہت ریگریٹ کرتی ہے، روتی رہتی ہے بہت زیادہ، وہیں پر مرتضیٰ موو آن کر چکا ہے، مجھے لگتا ہے وہ پیچھے نہیں آتا، وہ پیچھے دیکھتا ہی نہیں، وہ نور کو دیکھتا، مطلب وہ ایک قسم سے نور کو بار بار کالز نہیں کرتا، بات نہیں کرتا، وہ بس تہنیت کے ساتھ ہی ہوتا ہے اور تہنیت کو ہمیشہ سپورٹ کرتا ہے۔ یہاں پر بھی اس نے کہا کہ میں ایسا کچھ نہیں کروں گا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہیں جو بھی کرنا ہے، جو بھی کام کرنا ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تمہیں کوئی جاب بھی کرنی ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو ہمیشہ مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ تو مرتضیٰ موو آن کر رہا ہے اور کر بھی چکا ہے تہنیت کے ساتھ، مگر نور جو ہے اسے کرنے نہیں دے رہی، وہ بار بار آ جاتی ہے سامنے، کچھ باتیں سنا کے پھر چلی جاتی ہے، پھر آتی ہے، پھر چلی جاتی ہے۔ تو یہاں پہ مرتضیٰ موو آن کر چکا ہے، مگر نور نہیں کر چکی۔ نور کل یا پرسوں امریکہ جانے والی ہے، اور تبھی وہ مرتضیٰ سے اس کے آفس ملنے آئی ہے آخری بار۔ تبھی وہ مرتضیٰ کو کہتی ہے کہ میں نے بہت غلط فیصلہ کیا تمہارے ساتھ محبت کر کے، یا تم سے کوئی رشتہ جوڑ کے، تم اس قابل ہی نہیں تھے، تمہیں میری محبت نے خاص بنایا تھا، ورنہ تم تو ایک عام شخص ہو، اور جب کوئی انسان خاص بن جاتا ہے تو وہ کسی عام چیز کے ساتھ گزارا نہیں کر سکتا۔ مرتضیٰ اس کی باتیں سنتا رہتا ہے اور کچھ بھی نہیں کہتا۔ مرتضیٰ کہتا ہے کہ تم نے مجھے چھوڑا ہے بیچ راستے پہ، میں نے کوئی بھی شکایت نہیں کی ہے تم سے، اور میں یہی امید تم سے بھی رکھتا ہوں، چاہتا ہوں تم بھی شکایتوں کے تمام دروازے بند کر کے جاؤ۔ یہاں پہ جو ہے نور، جسے میں نے پہلے بھی کہا، بہت ریگریٹ کر رہی ہے اندر سے، باہر سے وہ کچھ بھی ایسا نہیں دکھاتی لوگوں کو، اور وہ ایک قسم سے تمام لوگوں کے دل توڑ کے جاتی ہے، تمام لوگوں کے دل دکھا کے چلی جاتی ہے امریکہ والا سین جو ہے آپ لوگ ایپیسوڈ 21 میں ضرور دیکھیں گے۔